अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरी सुबह हो चुकी थी और आज मैंने सोचा कि मैं नाश्ते में कहवा पी लूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने नाश्ते में कहवा पिया और यहाँ पे दुआ भी उठ चुकी थी। तो दुआ के लिए मैंने क्या किया, दुआ के लिए मैंने उसका फीडर तैयार किया। मैंने उसका दूध जो था वो फीडर में डाल दिया था। और मेरी जो दुआ है वो अभी भी फीडर पीती है। तो अभी भी मैं रात को भी सोते वक्त उसको फीडर देती हूँ, दिन को भी मैं उसको फीडर, उसको दूध पसंद है तो बस मैं कहती हूँ कि यार अगर उसको पसंद है, उसका शौक़ है, वो पीना चाहती है तो बस वो जितनी एज तक पी सकती है मैं उसको दूँगी। मैं उसको खाना भी दूँगी साथ साथ में और मैं उसको फीडर भी दूँगी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स, मेरी जो सिस्टर थी उसने दुआ को यहाँ पे लेटा दिया था और बस वो उसको फीडर दे रही थी। बट आप लोगों को तो पता है कि दुआ बहुत ज़्यादा शरारती है, बहुत ज़्यादा शरारती है, बहुत शरारतें करती है। तो उसको फीडर भी देते हैं ना तो हम बहुत मुश्किल से देते हैं। तो उसका जो भी काम होता है हम बहुत मुश्किल से उसका करवाते। देखे भी फीडर उसने मुंह में ले लिया लेकिन फिर से रख दिया, अभी फिर से ले लेती है, फिर से रख लेती है। तो फ्रेंड, दुआ की छोटी मोटी हरकतें होती है ना तो वो बहुत मुझे अच्छी भी लगती है, कभी कभी मुझे तंग भी कर देती है। तो जब मेरी सिस्टर ने उसको अपना फ़ोन दिया, जब वो किड्स फनी शॉर्ट्स देखने लगी तो फिर वो फीडर साथ में पी रही थी, नहीं तो वो फीडर ही नहीं ले रही थी। बहुत ज़्यादा तंग करती है मेरी बेबी, लेकिन मुझे बहुत पसंद है उसकी छोटी छोटी जो शरारतें होती है ना, मुझे बहुत पसंद है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बस मेरा नाश्ता वाश्ता डन हो गया था। मैंने फिर थोड़ा बहुत हल्का सा और भी कुछ खा लिया था। फिर जब मैं रूम में आई तो मेरा प्लान बन गया कि मैं अपने रूम के जो वॉल शेल्फ्स है उनका मेक ओवर कर दूँ। तो सिस्टर ने मेरे वो वॉल शेल्फ्स के सामान सब कुछ मुझे कहा कि वो सारा निकाल दो और वो हम सेट कर देते। तो मैंने ड्रिल वाले से जो है तो वॉल शेल्फ्स लगवा दिए थे। और फ्रेंड्स, ये देखो, ये मेरा लुक था। मैंने आप लोगों को साथ साथ अपना लुक भी दिखाया। और फिर मैंने वॉल शेल्फ्स की जो चीज़ें थी, अगर आप लोगों ने मेरी प्रीवियस वीडियोस देखी होगी तो ये जो बैग था ये मैंने अपना जो इस्लामाबाद वाला घर था उसमें पैक किया हुआ था। वहाँ पे मैंने इसको पैक किया हुआ था और ये सारी चीज़ें जो थी छूटने वाली थी ये सारी मैं इस बैग में आराम से इकट्ठा करके मैं उनको इधर लेके आई थी। तो बस आज मेरा ये बैग खुल के और जो मेरी ज़रूरत की चीज़ें थी जो मैंने वॉल शेल्फ्स पे लगाने थे मैंने वो वाली सारी निकाल दिए। और फिर जो ये वाला बैग है इसमें भी जो मेरी चीज़ें थी, मतलब जो लगाने वाली चीज़ें थी वो भी मैंने निकाल दी थी। और दोनों बैग जो थे उनको मैंने फिर अपनी जगह पे रख दिया था। बस जो चीज़ें मुझे चाहिए थी बस मैंने सिर्फ उनको ही निकाला था उन बैग से। तो फ्रेंड्स, अभी मेरा रूम तैयार नहीं हुआ। मेरे रूम में अभी भी काफ़ी सारा काम है, ये होएगा, वो होगा, वो होगा, वो होगा। तो बहुत ज़्यादा काम होता है गाइस, जब घर चेंज हो जाता है ना तो फिर बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है। और फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को साथ साथ एक और भी बात बताती चलूँ कि ये जो घर है ये भी मेरा रेंट का ही घर है। ये माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा नीट है। जो पहली बार मतलब हम ही इस घर में इंटर हुए हैं, इससे पहले इसमें कोई रहा नहीं है, बस इतना है। तो इंशाल्लाह मैं अभी अपना घर भी ले रही हूँ अभी कुछ दिनों तक। अगर मेरा घर हो जाता है ना तो फिर मैं इंशाल्लाह इस घर को भी छोड़ूंगी और फिर मैं इस घर से इंशाल्लाह अपने घर पे शिफ्ट होंगी। तो अल्लाह ताला से मुझे उम्मीद है, अल्लाह ताला से मेरी ये दुआ है कि मेरी सारी बहनों को अपने अपने घर मिल जाए और मुझे भी मिल जाए। तो बस फ्रेंड्स, आप लोग भी मेरे लिए दुआ कीजिए कि बस इस घर से मैं डायरेक्ट जो है तो अपने घर में शिफ्ट हो जाऊँ। तो बस यही थी वो चीज़ें जिनको मैंने वॉल शेल्फ्स पे अरेंज करना था। तो इनको मैंने उठा लिया था सारे। मैंने एक टॉवल लिया है जो कि मेरा एक्स्ट्रा टॉवल है जिसको मैं साफ़ी के तौर पे यूज़ करती हूँ। तो उसके ज़रिए मैंने सारी चीज़ों को साफ़ किया। पहले ये निविया का जो लोशन है फ्रेंड्स, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है पर्सनली। ये विंटर्स के लिए होते हैं, इसमें 2 टाइप्स के होते हैं, एक विंटर्स का होता है, एक समर्स का होता है। तो ये विंटर्स का है और ये मैं अपने हैंड्स पे भी लगाती हूँ। मैं दुआ को भी कभी कभी ये लगा देती हूँ, नहीं तो मैं मदर केयर वाली या फिर जॉनसन्स बेबी का दुआ को लगवाती हूँ। और ये जो एक सीरम सा था मैंने आप लोगों को देखा है लॉरियल का गाइस, ये बहुत अच्छा है। इसका मेरा पर्सनल जो मेरा एक्सपीरियंस है इस पर बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ है। लॉरियल का है, ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ता है, आई थिंक 1500 इतना मैंने तो लिया था उस टाइम। इतना था, कम से कम मुझे साल हो गया इसको लेते हुए। आप लोग लोगे तो अब मुझे वो नहीं पता, लेकिन जब नहा लो ना, बाल वगैरह ड्राई हो जाए ना गीले बालों पे, मतलब टॉवल कर लो तो फिर ये लगा लो। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे वॉल शेल्फ्स, आप देख लो
کیسے لگ رہے ہیں۔ ابھی میں نے یہ ساری چیزیں ادھر صرف ویسی ہی رکھ دی ہے، ابھی میں آپ لوگوں کے سامنے ان سب کو ادھر ارینج کروں گی۔ تو فرینڈز میری جو ویڈیوز ہوتی ہے میں بہت مشکل سے آپ لوگوں کے لیے بناتی ہوں، بہت میری محنت ہوتی ہے۔ تو فرینڈز میری ویڈیوز کو لائک کیا کریں اور مجھے کمنٹس کیا کریں۔ جو بھی لوگ مجھے زیادہ تر کمنٹس کرتے ہیں میں اپنے ہر ویڈیو میں ان کا نام لوں گی، میں ان کے جو کویسچنز ہوں گے میں ان کا جواب لوں گی ود نیم۔ کمنٹس کے بھی میں آپ لوگوں کو جواب دوں گی، ہر ایک کمنٹ کا میں آپ لوگوں کو جواب دوں گی انشاءاللہ۔ میری کوشش یہی ہوگی، آپ لوگ کمنٹس کرتے نہیں ہو، ویورز آ جاتے ہیں بہت زیادہ لیکن نہ لائک کرتے ہیں نہ کمنٹس کرتے ہیں۔ آپ لوگ مجھے کمنٹس کیا کریں، لائکس کیا کریں تاکہ میں آپ لوگوں کے کمنٹس کے جواب دیا کروں۔ تو فرینڈز یہ جو فریم تھا میں نے جو آپ لوگوں کو ابھی دکھایا، یہ میں نے خود DIY کر کے بنایا ہوا تھا۔ اس پہ میں نے اپنی ہینڈ کی ایک پکچر لگائی تھی اور ساتھ میں نے لکھا تھا مائی لائف مائی رولس۔ جس ٹائم میری شادی بھی نہیں ہوئی تھی، یہ اس ٹائم کی پکچر ہے۔ تو بس اس کو میں نے سنبھال کے رکھا ہوا ہے، یہ میرے پاس انشاءاللہ رہے گا۔ اور یہ جو 2 نیل پینٹس ہے فرینڈز، یہ جو ہے تو میرے بہت زیادہ یوز ہونے والی نیل پینٹس ہے، تو ان کو میں نے اپنے پاس ادھر ہی وال شیلفس پہ سامنے رکھ دیا تاکہ میں ادھر جاؤں تو میں آسانی سے لگا سکوں سوری، باتوں میں میری تھوڑی بہت وہ ہو جاتی ہے کیونکہ میں ہوں تو پٹھان نا، آپ لوگوں کے لیے مجھے اردو بولنی پڑتی ہے۔ تو فرینڈز یہ ہے اس کا لاسٹ جو لک ہے۔ فرینڈز ویسے تو جو لوگ ہوتے ہیں نا اس کے اوپر وہ ڈیکوریشن پیسز رکھتے ہیں، لیکن ابھی میرے پاس ڈیکوریشن پیسز جو کیونکہ ہے نہیں، تو میں نے اپنا جو میری یوز کا سامان ہوتا ہے جو بہت ہینڈی ہوتا ہے میرے لیے، میں نے وہ سارا سامان ادھر رکھ دیا کیونکہ میں ڈریسنگ پہ زیادہ تر چیزیں نہیں رکھتی، دعا بالکل بھی نہیں چھوڑتی، دعا کی وجہ سے میں نے ساری چیزیں ادھر آرگنائزڈ کر کے رکھے ہوئے۔ تو بس یہ میرے لیے بہت ہینڈی ہے، مجھے جو بھی چیز چاہیے تو بس میں سامنے سے آ کے اٹھا لیتی ہوں۔ تو یہاں پہ میں نے تھوڑے سے ڈیکوریشن پیسز رکھ دیے اور باقی نیچے میں نے بھی تھوڑے بہت رکھے کیونکہ زیادہ کچھ رکھوں گی تو دعا سارا کچھ توڑ پھوڑ دے گی۔ تو بس وہ کام میرا ختم ہوا تو میں آ گئی تھی کچن۔ میں نے کچن کی حالت دیکھی، یہاں پہ صاحب میری سسٹر سوئی ہوئی تھی، سامنے میرے بابا سو رہے تھے، تو کچن کی حالت بھی بہت زیادہ الٹی تھی۔ تو فرینڈز یہ میری ایک بہت اچھی عادت ہے، آپ لوگ سمجھ لو کہ میں جب رات کو سوتی ہوں تو اس ٹائم میں پہلے کچن چلی جاتی ہوں، میں دیکھ لیتی ہوں کہ کچن کی کیسی حالت ہے، تو میں کچن میں سارے جو چیزیں ہوتی ہیں وہ سیٹ کر دیتی ہوں اور برتن بھی ساتھ میں دھو لیتی ہوں۔ لیکن اگر کسی نہ کسی دن میرا موڈ نہیں ہوتا برتن دھونے کے لیے تو پھر میں کیا کرتی ہوں، پھر میں جو ہے تو سارے برتن جو ہے تو وہ سنک میں جمع کر دیتی ہوں اور جو گند شند ہوتا ہے وہ سارا میں نکال دیتی ہوں، کچن کو میں صاف ستھرا کر کے رکھ دیتی ہوں اور دعا کا میں ایک فیڈر جو ہے تو وہ بنا لیتی ہوں اور دعا کے لیے میں فیڈر رکھ لیتی ہوں۔ تو یہ بس میری عادت ہے۔ آج کا میں نے ولاگ اتنا ہی بنایا، میں نے وال شیلفس میں کورز آپ لوگوں کے ساتھ سارا کا سارا شیئر کیا، اور یہاں پہ میں نے تھوڑے سے برتن تھے بس وہ بھی پھر میں نے واش کر دیے تھے۔ اور فرینڈز ادھر میں آج میرے ولاگ بس اتنا ہی تھا، آپ لوگوں کے ساتھ مجھے یہ وال شیلفس کی میک اوور یہ ساری چیزیں شیئر کرنی تھی، اور انشاءاللہ پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ اس کے بعد جو بھی گھر میں جو بھی میری سیٹنگ ہوگی تو میں اپنی ایک سیٹنگ جو ہے تو میں آپ لوگوں کے ساتھ میری کوشش ہوگی کہ میں شیئر کر سکوں، کیونکہ میری کافی ساری یہاں پہ فرینڈز آتی ہے، بہنیں آتی ہے، تو بس ان کو جو ہے تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے نا، مطلب سمجھنے کی۔ میں خود بھی ایسی ہوں کہ میں جدھر بھی جاؤں میں دیکھ لوں کسی کا کچھ اچھا مجھے وہ پسند آ جائے تو پھر میں کوشش کرتی ہوں کہ وہی لو، یا اس میں تھوڑے بہت چینجز کر کے وہ اپنے لے کر دیتی ہوں۔ تو یہ جو وال شیلفس ہے یہ میرا اپنا ایکسپیرینس ہے، مجھے پتہ ہے ان پہ لوگ ڈیکوریشن پیسز رکھتے ہیں سب کچھ، بٹ یہ میرا اپنا وہ ہے کہ میں اس پہ دعا کا اور اپنا جو میری ڈیلی بیسس پہ اسکن کیئر چیزیں تو بس میں وہ ادھر اپنے لیے سامنے رکھ دیتی ہوں تاکہ بس مجھے آسانی رہے۔ اور فرینڈز یہ جو وال شیلفس ہے یہ بھی کوئی ایکسپینسیو نہیں ہے، نہ میں نے کوئی اتنے اس سے لیے کہ بس کافی مہنگے۔ یہ والی جو میرے وال شیلفس ہے یہ میں نے دراز سے پرچیز کیے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ وال شیلفس پسند ہے تو آپ لوگ مجھے بتا سکتے ہیں، میں آپ لوگوں کے لیے کمنٹ سیکشن میں یا ڈسکرپشن باکس میں اس کا لنک ایڈ کر دوں گی، اور پھر آپ لوگ اس کو اپنے لیے بھی بائی کر سکتے ہیں۔ تقریباً مجھے 1000 کا اتنا سم تھنگ، اب میں بھول چکی، 800 کا تھا کہ 700 کا تھا کہ بس اتنا ہی تھا میں نے جب یہ لیا ہوا تھا۔ تو کچن میں نے بالکل اچھے سے نیٹ اینڈ کلین صاف ستھرا کر دیا تھا، اور بس پھر میں نے تھوڑے سی ادھر بیٹھی ہوں، میں نے کہا آپ لوگ میرا بھی لک دیکھ لو۔ تو گائز یہ دیکھیں کچن کی ایک ایک چیز ہے۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔